अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम न्यूज़ लाउंज के साथ में हूँ इरफाना सईद। प्रोग्राम का आगाज़ अल्लाह तबारक व तआला के बाबरकत नाम से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उनके चेहरों को आग झुलसाती रहेगी और वो वहाँ बदशक्ल बने हुए होंगे। क्या मेरी आयतें तुम्हारे सामने तिलावत नहीं की जाती थीं, फिर भी तुम उन्हें झुटलाते थे। कहेंगे ए परवरदिगार, हमारी बदबख्ती हमारे ऊपर गालिब आ गई, हम थे ही गुमराह। ए हमारे परवरदिगार, हमें यहाँ से निजात दे। अगर अब भी हम ऐसा करें तो बेशक हम जालिम हैं। ये सूरह मोमिनून की आयत नंबर 104 ta 7 थी, जिसका तर्जुमा मैंने आपके सामने पेश किया। बहुत सी अहम खबरें मेरे सामने हैं, जिसमें एक अहम खबर है डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से। डोनाल्ड ट्रंप ने आते ही कुछ तहलका सा मचा दिया है। डोनाल्ड ट्रंप के आने पर भी कुछ तहलके मचते हुए हमने देखे और उसके बाद मुजाहरों और एहतजाज का सिलसिला भी जारी रहा। लेकिन अब डोनाल्ड ट्रंप के आने के बाद कुछ ऐसे फैसले भी सामने आ रहे हैं जिस पर पूरी दुनिया न सिर्फ परेशान है बल्कि हैरान भी है। ट्रंप ने गैर कानूनी तारिकीन के खिलाफ इकदामात मेक्सिको सरहद पर दीवार की मंजूरी दे दी। इस हवाले से ये कहा जा रहा था, बहुत से मुजाहिरीन ने जो मुजाहरे किए उन मुजाहिरों के हवाले से ये कहा जा रहा था कि हमें दीवारें नहीं बल्कि हमें पुल चाहिए हैं, वी डोंट वांट वॉल्स। ये इस किस्म के बैनर्स, इस किस्म के होर्डिंग्स लेकर लोग बाहर भी आए। इस किस्म की जगह जगह पर मुजाहरे किए गए और नारे लगाए गए कि डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका की सालमियत के लिए खतरा बन सकते हैं। क्या वाकई ही ऐसा हो सकता है? इस पर हम बात करेंगे। मेरे साथ प्रोग्राम में शरीक गुफ्तगू शख्सियत जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं, कर्नल रिटायर्ड असद महमूद साहब। असद साहब, मैं आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहती हूँ। आपकी इजाजत से कुछ मजीद सुर्खियों को भी शामिल करना चाहूंगी। मियां शरीफ की जायदाद के बंटवारे की तफसीलात तलब। मरियम का मामला दायरा समात में नहीं आता, दस्तावेजात पर उनके दस्तखत जाली हैं। वकील वजीर आजम के फ्रंट पर्सन होने का इल्जाम है, केस सुन सकते हैं। ये कहना था जस्टिस गुलजार का। कश्मीरी आज भारतीय यौम जमहूरिया को यौम स्याह के तौर पर मनाएंगे। पहरे मजीद सख्त। मनी लॉन्ड्रिंग केस खत्म करने पर तशवीश। बरतानिया अल्ताफ के खिलाफ शवाहिद फ्राहम करे, ये कहना है पाकिस्तान का। दुश्मन की बलोचिस्तान के जरिए जंग लड़ने की ख्वाहिश नाकाम होगी, ये कहना है चौधरी निसार का। और भी बहुत सी आम खबरें मेरे सामने मौजूद हैं, उन्हें गुफ्तगू का हिस्सा बनाएंगे प्रोग्राम में। लेकिन बिला ताखीर में गुफ्तगू का आगाज करना चाहूंगी। डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से बात का आगाज किया जाए। डोनाल्ड ट्रंप बहुत से अनएक्सपेक्टेड फैसले करेंगे अभी मजीद, और बहुत ही अनएक्सपेक्टेड था डोनाल्ड ट्रंप का आ जाना। क्या आप इस बात से इत्तेफाक करते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं समझता हूँ कि डोनाल्ड ट्रंप से जिस तरह एक्सपेक्टेड था वो हूबहू बिल्कुल उसी तरीके से वो अमेरिकन के साथ या पूरी दुनिया के साथ वो पेश आ रहे हैं। और आप सिर्फ इतना देख लें कि उन्होंने एक ये चीज़ भी ज़रूर है कि वट एवर ही कमिटेड, वट एवर ही सेड, स्पेशली ड्यूरिंग द इलेक्शन कैंपेन, तो ऐसा लगता है कि उनका भी एक हफ़्ता कंप्लीट हुआ है और एक हफ़्ते के अंदर ही आलमोस्ट उन्होंने सारे डिसीजन कहते हैं कि आप उनको इम्प्लीमेंट करना शुरू कर दिए है। अब सबसे पहले तो वो आउट हुए। ट्रांस पैसिफिक पार्टनरशिप का जो मुआहदा था उसके अंदर 12 ममालिक थे। आप इमेजिन करें कि ये वो ममालिक हैं जिसके अंदर 40% पूरी दुनिया की इकानमी वो आती थी, और उन्होंने उससे जब आउट हो गए तो अब नो दे आर इंडिपेंडेंट। उनका ये कहना था जी कि आप अमेरिका के साथ 1 by 1 जो है आप ट्रेड के अंदर जाएंगे, बट ये हम इस तरीके से इकट्ठा काम नहीं करेंगे। तो क्या हुआ कि एक लिहाज से चाइना को उन्होंने फैसिलिटेट कर दिया कि चाइना वहाँ जाके अपने पैर जमाएगा, जो कि उनका ये कहना था कि चाइना को मैं चेक करने जा रहा हूँ, चाइना की इकानमी को मैं चेक करने जा रहा हूँ। और ये सारी चीज़ों को बेसिकली उन्होंने, हो सकता है कोई चाइना के साथ डिस्कशन करने का भी इन लेटर ऑन वो सोच रहे थे। अच्छा, इसके बाद आगे चलिए तो उनका जो सबसे बड़ा इशू था इवन इलेक्शन के अंदर भी, वो मैक्सिको के साथ उनको जो दीवार बनाने का उन्होंने कहा था। एंड इमेजिन जी सर जी कि दीवार हम बनाएंगे, पैसे जो है वो मैक्सिको वाले देंगे। और कल वो उसके ऊपर भी जो उन्होंने कहा था वो हूबहू पूरा उतरे हैं। मतलब मैक्सिकन गवर्नमेंट और आवाम की तवक्कुआत के ऊपर पूरा उतरे कि ही इज़ गोइंग टू बी नेगेटिव फॉर देम। आप ये सोचिए कि ये टोटल 2000 किलोमीटर की, ये नहीं 3200 किलोमीटर की 2000 मील बनती है। ये 3200 किलोमीटर की ये तवील सरहद है जो कि आलमोस्ट को अमेरिका की 6 रियासतें हैं जिनको ये उनके पास से होकर गुजरती है। अच्छा, ऐसा नहीं है कि वहाँ पे प्लेन ग्राउंड्स हैं, सही, वहाँ पे ओके पानी भी है, जंगल भी है, दरिया भी हैं, पहाड़ भी हैं, एंड लिटरली इट इज़ लाइक दैट। और इसका जो इनिशियल तखमीना लगा है इस दीवार का, वो कहते हैं जी कि तकरीबन को 16 बिलियन का खर्चा आएगा। बट जो इंडिपेंडेंट एनालिस्ट हैं इन सारी चीज़ों के अंदर जो वर्किंग की, उन्होंने कहा जी कि एक तो ये प्रोजेक्ट इज़ गोइंग टू टेक लॉट ऑफ टाइम, एंड प्लस ये कोई 16 नहीं, ये तकरीबन 32 से 40 बिलियन US डॉलर का जो है वो खर्चा आएगा। और फिर व्हाट आर दी
मीन्स अवेलेबल कि आप किस तरीके से जो है वो मैक्सिकन हुकूमत जो है वो इसके अखराजात बर्दाश्त करेगी. इट इज़ नॉट देयर रिस्पॉन्सिबिलिटी कि अमेरिका अगर किसी के ऊपर अपना कोई फैसला मुसल्लत करता है तो वो बोले जी कि नहीं यूनानिमसली उन्होंने डिसाइड कर लिया. अब हुआ क्या है कि अगले वीक में मैक्सिकन प्रेसिडेंट ने विजिट करना था अमेरिका का. अब नो ही इज़ अंडर इमेंस प्रेशर अपने घर से कि जी आपको कोई ज़रूरत नहीं उनको विजिट करने की. व्हाट एल्स इज़ लेफ्ट नाउ. द डिसीजन जो कि जिस पे आपने डिस्कशन जाके करनी थी वो तो ऑलरेडी डोनाल्ड ट्रंप ने ले लिया है. तो और अच्छा सिर्फ ये मौजूदा हुकूमत के लोग नहीं, जो उनकी पिछली हुकूमत है वो सारे के सारे मैक्सिकन लोग वो सारे के मतलब जिसको कह सकते हैं कि वो खड़े हो गए हैं इसके खिलाफ. सो एक तो ये उनका जो डिसीजन है. और अच्छा फिर इस डिसीजन के अगेंस्ट अभी सुबह जब मैंने CNN को देखा तो वो पूरे अमेरिका में और मगरबी दुनिया के अंदर जो है ना वो मुजाहरे नए सिरे से शुरू हो गए. ख़वातीन के मुजाहरे हैं, बाकी लोग के मुजाहरे हैं, क्योंकि इसके बाद वो तारकीन वतन के बिल को भी बेसिकली वो साइन करने जा रहे हैं. और उसके अंदर शुनीद ये है कि स्पेशली दोज पीपल जो कि सीरिया के हैं, इराक के हैं, लिबिया के हैं, यमन के हैं और एक दो और ममालिक 7 ममालिक का बेसिकली उसके अंदर तस्करा है कि उनके ऊपर वो एंट्री उनकी बैन करने जा रहे हैं. आप मुझे ये बताइए कि ये सारे ममालिक आज सीरियन पूरी दुनिया के अंदर वो घर घर उनके घर ख़त्म हो गए, उनके कारोबार ख़त्म हो गए. सीरिया वाज द कंट्री जहाँ एक आम आदमी की जो GDP कहते हैं वो $2800 पर ईयर की आती थी. एक्सीलेंट. आई से देयर वाज नो प्रॉब्लम विद सीरिया. इस सीरिया को ले लें, लिबिया, इराक, यमन, अफ़गानिस्तान, इस सब की तबाही के पीछे कौन इन्वॉल्व है? इट इज़ अमेरिका, अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन, अमेरिकन इस्टेब्लिशमेंट एंड नो अदर कंट्री फॉर दैट मैटर. बिल्कुल ठीक. और आप ये सोचें कि आज और अमेरिका के बारे में ये कहा जाता था कि दिस इज़ बेसिकली द लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटीज़. अमेरिका की अगर आप हिस्ट्री भी उठा के देख लें कि वो जो नेटिव अमेरिकन हैं वेयर आर दे, उनके साथ इन्होंने किया क्या. और बाहर के लोग आए थे ना सारे. डोनाल्ड ट्रंप की अपनी क्या असलियत है, बाप जर्मन है ओरिजिन से और माँ जो है वो ऑस्ट्रेलियन आती है. ठीक है ये. और इसके बाद अब जो बीवी उसने की है वो भी किसी दूसरे मुल्क की है एंड नॉट फ्रॉम दैट एंगल के उस लिहाज से अमेरिकन आती हो. सो एक जो उनके बारे में एक तासुर था वो बिल्कुल उसके ऊपर हू बहू आई से कि उन्होंने किसी को ना उम्मीद नहीं किया कि ही इज़ गोइंग टू बी इमेच्योर, ही इज़ गोइंग टू टेक हेस्टी डिसीजंस. उनके अंदर वो स्टेट्समैनशिप की क्वालिटीज़ नज़र नहीं आती. वो मेरा ख्याल है एक एक करके बदरजा उत्तम वो सबके सामने इमीडिएटली पहले ही हफ्ते में सबके सामने वाज़ह होने जा रही हैं. बिल्कुल ठीक है. और ऐसा लगता है कि जैसे ना ये दुनिया को आप से कि ये किसी और तरफ धकेलना जा रहे हैं. सर सवाल यहाँ पर मेरा यह है कि कहा अमेरिका के हवाले से ये जाता है कि अमेरिका में सिर्फ चेहरे बदलते हैं, पॉलिसीज का तसलसल वही रहता है, पॉलिसीज में कोई खास तब्दीली नहीं आती है. क्या आप इस बात से इत्तेफाक करते हैं? और फिर डोनाल्ड ट्रंप का आना और उन पॉलिसीज के हवाले से तब्दीलियों का आना आप कैसे देखते हैं? नहीं देखिए, पहली बात तो ये है कि चाहे जिस तरह भी है उन्होंने बहुत बेतहाशा ज्यादती स्पेशली इस्लामी ममालिक के साथ हुई है. बट हाँ ये तसलसल तो होता था पॉलिसीज़ का. नो ही इज़ द मैन जो कि जिसको कहते हैं कि ही इज़ नॉट द पर्सन फ्रॉम इस्टेब्लिशमेंट. और अगर आप देखें जब इलेक्शन कैंपेन भी चल रही थी तो ही वाज नॉट दैट पॉपुलर इन अ वे. और इवन लोग ये कहते थे कि ही इज़ नॉट फ्रॉम द इस्टेब्लिशमेंट. और आई से कि लोगों का इनके ऊपर ट्रस्ट नहीं था. और वो यही कहते थे कि अगर हिलरी क्लिंटन रहती हैं ठीक है शी इज़ लेडी ऑफ अ स्टेटस को, बट एटलीस्ट क्योंकि अमेरिका को रियलाइज़ तो हो गया कि वट एवर दे हैव डन स्पेशली ये पिछली 2 डिकेड्स के अंदर तो देयर मे बी अ बेटर शिफ्ट कह लें ओवरऑल दुनिया के अंदर. लेकिन इन्होंने तो आके जिसको कहते हैं ना इन्होंने वो रिपल्स नहीं लेकर आ रहे, ये तो बेसिकली पूरी दुनिया के अंदर ऐसा लगता है कि भूचाल लेकर आना चाह रहे हैं. चाहे वो मुल्क जो उनके पड़ोस में हो, चाहे वो मुल्क जो थोड़ा सा डिस्टेंस पे हो और इवन फार ऑफ डिस्टेंस के ऊपर हो, हर जगह के ऊपर ऐसा लगता है कि वो हर एक को छेड़ने की कोशिश कर रहे हैं. और लोग एंटिसिपेट यही कर रहे हैं. अमेरिकन मीडिया की आप बात कर रहे हैं, अमेरिकन लोगों की बात कर रहे हैं कि इंस्टेड कि ये अमेरिका के लिए कोई फ्रूटफुल साबित होंगे, आई थिंक ही इज़ गोइंग टू बी मोर हार्मफुल फॉर दी अमेरिकन. और फिर जो अमेरिका का एक तशख़्ख़ुस है पूरी दुनिया के अंदर, जो लीडरशिप जिस तरीके से अमेरिकन ने अभी तक अपने पास रखी है, प्रॉब्ली दैट वो लीडरशिप इज़ नॉट गोइंग टू नो स्टे फर्दर विद अमेरिका. ठीक है, बिकॉज जब ये सारी चीज़ें होंगी, दुनिया को आप चैलेंज कर रहे हैं, दुनिया के हर मुल्क को आप चैलेंज कर रहे हैं, दुनिया के अंदर आप प्रॉब्लम्स लेकर आने की कोशिश कर रहे हैं, तो आप ये देख रहे हैं कि जिस तरह उन्होंने जो जर्मन चांसलर हैं उनके ऊपर जिस तरीके से उन्होंने पर्सनल एक लिहाज से मैं कहूँगा उनकी पॉलिसीज़ के ऊपर अटैक किए तो उन्होंने इमीडिएटली जवाब दिया. फ्रेंच प्रेसिडेंट ने इमीडिएटली उसको जवाब दिया. सो यूरोप
ایک علیحدہ کلاس سے ڈسٹرب ہے, اپسٹ ہے, سرٹنلی ہے, ٹھیک ہے نا. جو ایک ہی ملک میں کہوں گا کہ جو ان کا بغل بچہ جو ان کے ساتھ کھڑا ہے وہ آپ کو یو کے نظر آتا ہے, ٹو بی ویری آنیسٹ, بالکل ٹھیک ہے نا. تو یہ تو سلسلہ چل رہا ہے, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ساری چیزیں جو ہیں دے آر ناٹ گڈ, ناٹ اونلی فار امیرکنز بٹ ایون دوسری دنیا کے لیے بھی, بیکاز ایک سسٹم چل تو رہا ہے نا, اس سسٹم کے اندر آ کے اس کو آپ اتنا اگر اتھل پتھل کر دیں گے, ڈسٹرب کر دیں گے, تو the entire system is actually going to be disturbed. بالکل ٹھیک ہو گیا. میں ٹرانس پیسیفک کی بات کی تو چائنیز کو تو بغلیں بجانی چاہیے کہ وہ تو 12 ملک ان کے ہتھے چڑھ گئے, صحیح, باقی بھی اسی طریقے سے سارا کچھ کرتے ہیں. بھئی دیکھیں نا, آپ اگر امریکہ کو اوکے اکنامکلی بھی اسٹیبلش کرنے کی کوشش کرتے ہیں, لوگوں پہ آپ ٹیکس لگاتے ہیں, سو وٹ ہیپن کہ کون پھر واپس آنا چاہے گا امریکہ کے اندر, انڈسٹریز کون کس طریقے سے جا کے لگائے گا. تو سو مینی تھنگز آئی وڈ سے کہ یہ تو ساری دنیا میں حقیقت بتاؤں کہ اسٹریٹجسٹ بھی بیٹھے ہوئے ہیں, اور جو معاشی اشاریوں کے ساتھ ڈیل کرتے ہیں وہ لوگ بھی سارے سر پکڑ کے بیٹھے ہیں کہ ایکچولی واٹ از ہیپننگ, اور ایسے کہ واقعی آنے والے دن جو ہیں امریکنز کے لیے, امریکہ کے لیے اور دنیا کے لیے ایسے کہ بجائے اس کے کہ بہتری کی طرف جائیں, تنازعات کی طرف زیادہ جاتے ہوئے نظر آتے ہیں. It seems to be difficult. چلیں, سسٹم کی بات ہو رہی ہے تو سسٹم کو ڈیریل نہیں ہونے دینا چاہیے, یہ تو ہماری مسلم لیگ نون کہتی ہے, لیکن پاکستان تحریک انصاف کے اوپر جو الزام ہے وہ یہی ہے کہ جمہوریت کو ڈیریل کرنے کا سبب بن رہے ہیں. موجودہ وزیر اعظم کو اس طرح سے عدالتوں میں نہیں گھسیٹنا چاہیے, کیا کہیں گے اس فیصلے کے حوالے سے؟ ہاں, جو مسلم لیگ نواز والے ہیں بڑے سادہ لوگ ہیں, اور ان کا صرف اتنا ہی ہے کہ جب آپ ان سے کہتے ہیں کہ جمہوریت, دے آر ویری ہیپی کہ ہاں ہم بڑے جمہوری لوگ ہیں, جب آپ ان سے کہتے ہیں کہ اس جمہوریت کو آپ شفاف طریقے سے چلائیے, جب آپ ان سے کہتے ہیں کہ آپ جو کچھ کہہ رہے ہیں آپ ان کا حساب کتاب تو دیجئے, ٹھیک ہے, تو وہ حساب کتاب دینے کو کہتے ہیں, یا اکاؤنٹیبلٹی کو بیسیکلی وہ خلاف لیتے ہیں کہ ایکچولی وہ تو جمہوریت کے خلاف سازش ہو رہی ہے, یا سسٹم کے خلاف سازش ہو رہی ہے, اس سسٹم کو ڈی ریل کیا جا رہا ہے. ایکچولی ٹو بی ویری آنیسٹ اگر دیکھا جائے تو یہ ان پولیٹیکل پارٹیز نے اوورآل اگر دیکھا جائے, اور پھر ساتھ ہی بیوروکریسی نے مل کے, اور پھر چند 100 فیملیز ہیں, سب نے مل کے, حقیقت میں دیکھا جائے تو پورے ملک کو انہوں نے ہاسٹیج بنایا ہوا ہے. آپ کچھ بھی آپ کر لیں, آپ دیکھیں نا اگر الیکشن بھی آتے ہیں آپ نے کس کو ووٹ دینے ہیں, نون لیگ ہے, پیپلز پارٹی ہے, پی ٹی آئی ہے, جماعت اسلامی ہے, ایم کیو ایم ہے, جے یو اے فضل الرحمان ہے, اے این پی ہے, اینڈ فیو ادر پارٹیز, دیٹس اٹ. یہی پارٹیز آپ کو پچھلے 70 سالوں سے نظر آتی ہیں. آپ ایم کیو ایم کی طرف چلی جائیں, ایم کیو ایم والوں کو اوکے آئی کین سے کہ میں ان کو پرسنلی جانتا ہوں, آئی ہیو بین اسٹڈنگ ان کراچی. جب یہ لوگ آئے تھے تو لگتا تھا کہ نہیں یہ ایک عام آدمی کی, گلی محلے کی, چھوٹے چھوٹے لوگوں کی بات کرتے ہیں, عام لوگ ہیں, عام لوگوں میں سے اٹھ کے آئے ہیں اور عام لوگوں کے لیے ایکچولی کام کریں گے. بالکل ٹھیک ہے. اور ایکچولی جب یہ آئے تو بیسیکلی کراچی جیسے عروس البلاد شہر کو انہوں نے تباہ کر کے رکھ دیا. انہوں نے اپنے ہی جو اردو سپیکنگ لوگ تھے, میں مہاجر نہیں کہوں گا, دے آر پاکستانیز نو, انف از انف نو, 70 سال ہو گئے, 70 سال سے آپ پاکستانی ہونے کا حق حاصل, مہاجرت کے اندر گھسے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. سو وٹ آئی سے کہ انہوں نے ایکچولی کراچی کی اینٹ سے اینٹ بجا دی, اور پھر ان کی دیکھا دیکھی ان کو, ٹو بی ویری آنیسٹ, کراچی کے حالات خراب کرنے میں ان کو اے این پی نے جوائن کر لیا, ان کو پیپلز پارٹی نے جوائن کر لیا, پیپلز امن کمیٹی, کسی سے کوئی ڈھکی چھپی چیز نہیں آتی. اس کے بعد جو باقی جرائم پیشہ لوگ تھے, جو بتہ خور تھے, ٹارگٹ کلر سے, وہ ان کے اندر سے نکلے, انہی پارٹیوں کے اندر سے نکلے, اور پھر انہی کو جرائم پیشہ لوگوں نے بھی کراچی کے لوگوں کو مشق ستم بنا لیا. اب اسی کے ساتھ دیکھ لیں کہ جو کچھ الطاف حسین پچھلے 92 سے لے کے اب تک, ایکچولی ہی از اے برٹش سٹیزن ناؤ ان اے وے اگر دیکھا جائے, اور جس طرح کی الطاف حسین ہیٹ سپیچز کرتا رہا پاکستان کے خلاف, پاکستانیوں کے خلاف, جس طریقے کے وہ نعرے بلند کرتا رہا ہے, جس طریقے سے لوگوں کو انسٹیکیٹ کرتا رہا ہے, تو صرف اسی کے اوپر ہی آئی وڈ سے کہ ان کو بڑا سیریسلی پرسو کیا جا سکتا تھا. اور اس سے ہٹ کے بھی جب منی لانڈرنگ کی بات آتی ہے, ان کے گھر سے کروڑوں تو پاؤنڈ نکلے ہیں ایک لحاظ سے, اور اب پتہ یہ چلا جی کہ وہ تو کیسز سارے کا سارا ڈراپ کر رہے ہیں. تو ایٹ ٹائمز یو فیل کہ جو کچھ کراچی میں ہوتا رہا, کراچی میں جو امن و امان کو اتنا ڈسٹرب کیا جاتا رہا, اور کراچی کے جو حالات خراب کیے جا رہے تھے, تو ایسا لگتا تھا کہ یو کے کی حکومت بھی بالکل ان کے پیچھے تھی. ٹو بی ویری آنیسٹ, ہمیں دیکھیے اب تو چیزیں واضح ہوتی جا رہی ہیں نا, اور ہمیں کسی طرح کا لحاظ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. دیز آر دی برٹشرز, جو کہ انہوں نے ادروائز آ کے اس ملک کو تباہ کیا, 90 سال آ کے انہوں نے رول کیا, اور اب جو ملک دشمن آدمی ہے, جو ہمارا غدار میں کہوں گا اس کو, جو ایوری ٹائم ہی ہیز بین ٹاکنگ اگینسٹ پاکستان, اس کو نیشنلٹی دی, اینڈ دین وہ اس کی بیک کے اوپر موجود ہیں, اس کی سیکورٹی اس کو پرووائڈ کر رہے ہیں,
वो जिस तरह का जुर्म भी करता है, और अब तो ये भी सारी दुनिया के सामने आ गया ना कि रॉ इनको फंडिंग करती रही। आप देखें ये नेक्सस कैसे बना हुआ है, ये रॉ का नेक्सस है, ये एमक्यूएम का नेक्सस है, और जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है जैसे इनके पीछे है, जैसे वो इनकी डील कराने वाले डील डीलिंग के चक्कर है। तो मैं समझता हूँ कि हालांकि हुकूमत पाकिस्तान ने लिखा जी कि आप सारे शवाहिद हमें दें, सारा कुछ है, केस क्लोज करने के ऊपर भी इनको एतराज़ात सर्टनली हैं, बट आई वुड सिंपली से कि हाँ ठीक है, ये फॉर द टाइम बिंग मीडिया का पेट भरने के लिए, फाइलों का पेट भरने के लिए सारा कुछ कर रहे हैं, मुझे आगे कुछ नज़र होता नहीं आ रहा। और आपको कोई मुस्तकिल पॉलिसी नज़र भी नहीं आती इस हुकूमत की भी कि व्हाट आर दे अप टू, कराची को किस तरीके से उन्होंने चलाना है, ऑपरेशन को किस तरीके से चलाना है। हर 3 महीने के बाद आप रेंजर्स को कहते जी आप आएँ, और फिर इसके बाद आप उनकी समरी रोक लेते हैं, इख्तियारात की समरी आप रोक लेते हैं। आई अंडरस्टैंड भाई, आपको नहीं रेंजर्स से काम लेना है, रेंजर्स के ऑफिसर्स जवानों से नहीं काम लेना, आप बोलो भी थैंक यू वेरी मच, यू आर नो मोर रिक्वायर्ड। आप एक वो फोर्स जिसने अपना दिन रात का आराम खराब किया हुआ है, अपनी जानें जो है वो हथेली पर लेके उन्होंने पिछले 3-3.25 साल के अंदर कराची का ऐसे कि तब्दीली लेकर आए, विच इज़ वेरी विजिबल। और क्राइम रेट जिस तरीके से गिरा है, करप्शन का रेट जिस तरीके से गिरा, करप्शन तो मैं नहीं कहूँगा, क्राइम का आप कह लें, टारगेट किलिंग का कह लें, बत्ताखोरी का कह लें, और जब ये इसको आप रोकने की कोशिश करते हैं, इख्तियारात को रोकते हैं, तो ये क्राइम रेट फिर अब बढ़ना शुरू हो जाता है। सो मैं समझता हूँ कि सूबाई हुकूमत को भी और वफाकी हुकूमत को भी बड़ा सीरियसली सोचना होगा कि ये एक बड़ा पोर्टेंट इदारा है जो कानून नाफिज करने वाला इदारा है, इसको मजाक में ना लें, ठीक है। इन लोगों को आप डिस्करेज करते हैं, इन लोगों को आप डीमोरलाइज करते हैं, ये रियली प्रोफेशनल सोल्जर्स वाली जैसे मैं बात करता हूँ, तो आप इनको मैं समझता हूँ कि इस तरीके से मशक़ी सितम नहीं बनाना चाहिए। बिल्कुल ठीक हो गया सर। आपने बात की करप्शन में कमी के हवाले से, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल का ये कहना है कि 9 दर्जे बेहतरी के बाद जनूबी एशिया के कम बदउनवान ममालिक में पाकिस्तान दूसरे और चीन पहले नंबर पर आ गया। क्या कहेंगे सवाल? हाँ, उसमें एक चीज़ ज़रूर कहूँगा और ज़रूर जहन में रखने वाली बात है कि जब से ये सिलसिला शुरू हुआ पनामा पेपर्स लीक्स का, स्पेशली आप से पिछले साल से 10 महीने तो हो गए इसको सारे किस्से को चलते हुए, तो एक तो मरकज़ी हुकूमत कह लें, यहाँ की सूबाई हुकूमत कह लें, तो देखा जाए तो प्रेशर के अंदर तो आए ना, तो अगर ये करप्शन के अंदर कुछ बेहतरी आई है, कुछ कमी नज़र आई है, तो मैं समझता हूँ कि इसका क्रेडिट फिर हमें देना चाहिए इमरान खान को और जमात इस्लामी दोनों को। दे आर द वन कि राइट फ्रॉम द डे वन एक्चुअली जैसे कहते हैं कि उन्होंने वाकई कमर कस ली, और वो ये जो करप्शन थी उसके खिलाफ वो इन अ वे सीरियसली खड़े हुए, कि जिसके अंदर हुआ ये कि मेगा स्कैंडल्स ही हैं ना बेसिकली जिनके अंदर करप्शन होती है। सर्टली थोड़ी सी कमी तो आई है, लेकिन आप मुझे इतना बताइए कि आपने इतने महंगे प्रोजेक्ट्स जो मेट्रो बस के बनाए, नंदीपुर के बनाए, क्या आपने इंडिपेंडेंट ऑडिट कराया आपने इन सारी चीज़ों का? बिल्कुल ठीक है। क्या आपने कहा जी कि नैब आ जाए, FIA आ जाए, वो आएँ और हमारा सारे के सारा ऑडिट करें? मैं वही तो आपसे बात कर रहा हूँ, जब आप शफाफियत की बात करते हैं, जब आप अकाउंटेबिलिटी की बात करते हैं, तो फिर आपकी जमहूरियत को ख़तरा लाक होने लगता है। मैं समझता हूँ कि नौ हमें सिस्टम को इम्प्रूव करना, हमें इदारों को और बेहतर करना चाहिए, उनको इंडिपेंडेंट करना चाहिए। उनकी मासूमियत ही है ना कि जब आप उनसे उनकी किए का हिसाब किताब पूछते हैं तो वो फिर जमहूरियत कहते हैं कि आप जमहूरियत को खतरा हो जाएगा। बिल्कुल ऐसे, बिल्कुल यू आर एब्सोल्युटली राइट, बट आई से कि ऐसा कुछ नहीं है, ये कहने की बातें हैं। आप इनकी दावे देख लें, जिस तरह डोनाल्ड ट्रंप ने अगर इलेक्शन में जो भी नारे लगाए थे वो तो पहले हफ्ते में आके उसने काम शुरू कर दिया। ये तो पिछले 40 सालों से आपको नारों पे रखा हुआ, उन्होंने पूरी कौम को नारों के ऊपर रखा है। आप तसव्वुर कीजिए कि इसी पंजाब के अंदर क्या कुछ नहीं हो रहा, और ऐसे की जो डॉक्टर्स हैं, ठीक है, जो सीनियर डॉक्टर्स की मैं बात करता हूँ, मैं तो डॉक्टर्स कहना भी अब मैं समझता हूँ कि तौहीन है। ये तो कत्ल कर रहे हैं लोगों को, जिस तरीके से लोगों को स्टंट डाल रहे हैं, जिस पुअर क्वालिटी के स्टंट डाल रहे हैं। मतलब मेयो हॉस्पिटल के अंदर चली जाइए आप, PIC के अंदर आप चली जाएं, स्टंट की कीमत कितनी है? 2000-3000 में भी 10,000 लोगों से कितना ले रहे हैं? 2 लाख रुपए, 2.5 लाख रुपए, 1,80,000 रुपए। ये किसकी जिम्मेदारी आती है? ये हुकूमत वक्त की जिम्मेदारी आती है। इसका नोटिस किसने लिया? सुप्रीम कोर्ट ने लिया। मिलावट शुदा चीज़ें, घी मिल रहा है, तेल मिल रहा है, इसके बाद आपको दूध मिल रहा है, इसका नोटिस किसने लिया? लाहौर हाई कोर्ट ने और फिर सुप्रीम कोर्ट ने। किसकी जिम्मेदारी आती है? सूबाई हुकूमत की आती है, मरकजी हुकूमत की आती है। हकीकत में आपसे बता दूं, ये जितनी हुकूमतें हैं, नॉट पंजाब की, आप सिंध को ले लें, आप इवन बलूचिस्तान को ले लीजिए, और इवन फॉर दैट मैटर खैबर पख्तूनख्वा के अंदर ले लें, दे आर दी वन, जो कि जिसको कहते हैं कि उनको ये 5 साल मिले हैं। इन 5 सालों के अंदर ये जितने भी लोग आए हैं हुकूमत के अंदर, तो
جو انہوں نے الیکشن میں خرچہ کیا تھا وہ پیسے پورے کرنے ہیں، اور پاکستانی قوم سے انہوں نے سارے پیسے منافع کے ساتھ وصول کرنے ہیں، پلس جو اگلا الیکشن ہونا ہے اس کے اوپر بھی جو اخراجات آنے ہیں وہ بھی انہوں نے اسی کے اندر سے نکالنے ہیں۔ بالکل صحیح۔ آپ مجھے بتائیے نا کہ آپ کی چاہے نیشنل اسمبلی ہے چاہے پروونشل اسمبلی ہے، ان کو آپ کہتے ہیں کہ یہ قانون ساز ادارے ہیں، ان کے ممبران کا کیا تعلق آتا ہے کہ یہ ڈیولپمنٹ کے کام کیوں کر رہے ہیں؟ اب پتہ یہ چلا ہے کہ ان کے سارے ایم پی ایم این ایز ہیں، تو ان کو تقریباً 20 کروڑ روپے آپ دے رہے ہیں کہ آپ اپنے حلقے کے اندر کام کرائیں۔ وٹ میسج دیٹ گیوز؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ سارے کے سارے واقعی یہ ہمارے بھائی اتنے دودھ کے دھلے ہوئے ہیں کہ یہ 20 کروڑ کا کام جو ہے دے ول بی ناٹ اونلی ٹو آئیڈینٹیفائی، بلکہ وہ اسی میں سمجھتا ہوں کہ ایمانداری کے ساتھ شفافیت کے ساتھ کریں گے، اور پھر اس کا وہ آئی سی کے آڈٹ بھی کرائیں گے آ کے۔ میرا خیال ہے کہ اس قوم کے ساتھ یہی کچھ تو ہو رہا ہے۔ آپ دیکھیں نا دنیا کے کسی ملک میں چلے جائیں، سر قوم کے ساتھ یہ سب کچھ ہو رہا ہے، لیکن قوم کی مرضی سے بھی تو ہو رہا ہے نا۔ میں وہی کیا آپ اس بات کو سے اتفاق نہیں کریں گے کہ قوم کے اپنے انتخاب شدہ نمائندے؟ نہیں، اس کی میں ایک چیز آپ سے کہوں، ہم بہت سارے لوگ باتیں کرتے ہیں، ایون آپ کے فورم کے اوپر بھی میں نے یہی بات کی ہے کہ نہیں جیسی رائے ہوتی ہے اللہ تعالیٰ ویسے حاکم بھیجتا ہے، بٹ ٹو بی ویری آنیسٹ اگر دیکھا جائے آپ نے عوام کے لیے کیا چھوڑا ہے؟ آپ عوام کس کے پاس جائیں گے؟ دیکھیں نا، پھر وہی میں نے کہا نا کہ یہ پورا ایک گروپ ہے، ایک گینگ ہے، ایک ڈن ہے جو کہ اس نے پورے ملک کو، جس کو کہتے ہیں کہ اپنے شکنجے کے اندر کسا ہوا ہے، آپ اس میں سے نہیں نکل سکتے۔ کون انجوائے کر رہا ہے؟ ٹو بی ویری آنیسٹ دوز ہو آر دی رولرز، آپ کے پولیس والے ہیں، آپ کی بیوروکریسی والے ہیں، ٹھیک ہے، اور پھر وہ جو انڈسٹریلسٹ ہیں، پھر وہ جو جاگیردار ذمہ ہیں، ٹو بی ویری آنیسٹ یہی لوگ ہیں نا بیسیکلی، دے آر دی ون who are part of the نیشنل اسمبلی، پارٹ آف دی پروونشل اسمبلیز اور سینٹ کا حصہ آتے ہیں۔ کیا ایک عام آدمی کو دیکھتے ہیں ان اسمبلیوں کے اندر جاتے ہوئے؟ کین اے نارمل سٹیزن افورڈ کہ وہ اتنا خرچہ کر کے تو وہاں پہ جا کے الیکشن لڑ کے پھر وہ جیت جائے گا؟ ٹو بی ویری آنیسٹ اٹ از ویری ڈیفیکلٹ۔ بٹ میں اپنے عوام کو میں یہی تو میں کہوں گا کہ اس سے پہلے ان کو جو باہر کے حکمران تھے سب کانٹیننٹ کو، پہلے وہ آ کے 600 سال رول کیا مغلوں نے، باقی سارے لوگوں نے، اس کے بعد 90 سال تک ان کو گوروں نے رول کیا، اور اس کے بعد یہ جو کالے حکمران ہیں نا، جو دل کے بھی کالے ہیں اور چہرے کے بھی کالے ہیں، they are ruling this country for the past 70 years. It is very very unfortunate. I don't say کہ all together آپ سسٹم کو چینج کر دیں، it is difficult، لیکن بھئی آپ سسٹم کو امپروو تو کریں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت اگر جو ملک کے حالات بنے ہوئے ہیں، آپ یہی کچھ ہو سکتا ہے میکسیمم کہ شاید پوری قوم اب سوائے سپریم کورٹ کے، ٹو بی ویری آنیسٹ، واقعی اب وہ کسی طرف نہیں دیکھتی۔ بالکل ٹھیک۔ وائی؟ بیکاز جب کسی کو کچھ دشواری، کسی کو پہ تکلیف، کسی پہ کوئی دکھ آتا ہے تو آپ دیکھ لیں یا ہائی کورٹ نوٹس لیتے ہیں چیف جسٹس ان کے، یا سپریم کورٹ کے جو سیجیں ہیں وہ نوٹس لیتے ہیں۔ nobody else takes notice that way۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ ساری چیزوں کے اندر میڈیا نے اپنا بہت کنسٹرکٹیو رول پلے کیا ہے۔ اگر میڈیا یہ ان کے مکروہ چہرے حقیقت میں ان حکمرانوں کے اگر یہ لوگوں کے سامنے، پاکستانی عوام کے سامنے نہ لے کر آتا، اور ایون فار دیٹ میٹر ہمارے جوڈیشری کے سامنے نہ آتے، تو شاید یہ سارا کچھ بھی نہ ہوتا۔ اور میں ایک اور چیز بتاؤں، آپ نے بات کی نا کہ کرپشن تھوڑی کم ہوئی ہے، یہی میڈیا ہے ہمارا جو ہر جگہ پہنچ جاتا ہے۔ دس از دی میڈیا جس نے یہ جتنے بھی اسکیمز ہیں کہ جی مٹھائی ہے، اس کے بعد جو کہ کھانے پینے کی چیزیں ہیں، جو کہ تیل بنانے کی چیزیں ہیں، جو دودھ ہیں، یہ اس مافیا کو انرتھ اس میڈیا نے کیا ہے۔ اور پاکستانی عوام میں سمجھتا ہوں کہ اس میڈیا کی ہمیشہ اس کو شکر گزار ہونا چاہیے۔ ہم بہت کچھ ہم کرٹیسائز کرتے ہیں ایون میڈیا کو بھی، بٹ لیٹ اٹ بی ویری ویری کلیئر، میڈیا نے اتنا امپورٹنٹ رول پلے کیا ہے کہ جو حکومتی اکابرین ہیں نا، وہ بھی ٹو بی ویری آنیسٹ اس میڈیا سے ڈرتے ہیں، اور پھر اسی میڈیا کو یہ خریدنے کی بھی کوشش کرتے ہیں۔ سوڈ انٹلیکچوئلز بیٹھے ہوتے ہیں اسی میڈیا کے اوپر، ان کو خریدتے ہیں۔ پچھلے 3.5 سالوں کے اندر، اب کیونکہ باتوں سے بات نکل رہی ہے، جہاں پہ کچھ چیزیں ٹھیک بھی ہیں وہاں پہ کچھ چیزیں دوسری بھی ہیں، کہ میڈیا کو یہ بیٹ کیسے ڈالتے ہیں۔ میں الیکٹرانک میڈیا کی بات کرتا ہوں، میں پرنٹ میڈیا کی بات کرتا ہوں، اور ایون فار دیٹ میٹر میں ریڈیو کی بھی بات کرتا ہوں۔ اس حکومت نے 12 ارب سے زائد کے اشتہارات دیے۔ آئی انڈرسٹینڈ میڈیا چلتا ہے، پرنٹ الیکٹرانک دونوں چلتے ہیں اشتہارات کے اوپر، لیکن اشتہارات وہ جو کہ سالڈ ہونے چاہیے، پریکٹیکل ہونے چاہیے، پروفیشنل ہونے چاہیے، جن کا عوام سے تعلق ہوتا ہے، اور پھر اس کے اندر میرٹ آپ کو نظر آتی ہے۔ ان کے اوپر ہر چیز کے اوپر نواز شریف صاحب کی تصویر نظر نہیں آتی، اور فار دیٹ میٹر شہباز شریف کی تصویر نظر نہیں آتی۔ کین یو بلیو اٹ؟ انہوں نے بیت الخلاء کچھ بنائے، اس کے اوپر بھی جو ہے نا وہ پوسٹر لگا دیے، بینرز لگا دیے،
इन दोनों भाइयों की तस्वीर लगाई हुई है। आई से दैट इज़ अ नेगेटिव ट्रेंड, बट मैं बाय एंड लार्ज आई से कि स्टिल मीडिया के जो मालिकान है वो वाकई है, जो यहाँ काम करने वाले लोग हैं वो वाकई जहाद कर रहे हैं, हकीकत में आपको बताऊं, एंड आई सैल्यूट देम। चलें कुछ बात करते हैं तिजारत के हवाले से। तो तिजारती मुआहिदों की भी बात होगी, और जब तिजारती मुआहिदों की बात होगी तो ये एक नया तिजारती मुआहिदा जो भारत अरब अमारात में स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप दिफा समेत $75 अरब के 14 मुआहिदे 3 बरस के दौरान तिजारती हजम 7% तक बढ़ाने पर इत्तेफाक। क्या कहते हैं इस मुआहिदे के हवाले से मैं समझता हूँ कि टू बी वेरी ऑनेस्ट, आज और कल का दिन एटलीस्ट आई वाज वेरी अपसेट बिकॉज फॉर द फर्स्ट टाइम आई केम टू नो कि आज 26 जनवरी है। 26 जनवरी को जो हमारे कश्मीरी भाई हैं वो ब्लैक डे मना रहे हैं कश्मीर के अंदर, क्योंकि पिछले 7 महीने ऑलमोस्ट हो गए हैं इन्होंने कश्मीर का नातका बंद करके रख दिया है। बिल्कुल ऐसे ही 7-7.5 लाख फौज है, पुलिस है, और जिस तरह की चेरा दस्तियाँ, जिस तरह की सख्तियाँ, जिस तरह का रियासती तशद्दुद है, वाकई किसी से कोई छुपा हुआ नहीं है। और मैं समझता हूँ कि इवन जितने भी हमारे मीडिया हाउसेज हैं, आपके चैनल ने और इवन नवाए वक्त ने, मैं समझता हूँ कि बहुत बड़ा रोल प्ले किया है कश्मीर के लिए, कश्मीर काज के लिए और हमारे कश्मीरी भाइयों के लिए। ऑलराइट, सो व्हाट हैपन कि इन्होंने कहा जी कि एक पहला अरब मुल्क है जिसका मिलिट्री कंटिजेंट यूएई का वो आज उस परेड का हिस्सा बन रहा है जो कि आज 26 जनवरी को हो रही है। ओके, गुड इनफ। इवनिंग में देन आई केम टू नो कि जो बुर्ज अल खलीफा है वो उनका जो तिरंगा झंडा है इंडिया का, वो इट वाज हैविंग दैट कलर। ये 2 चीज़ें हो गई। एंड देन इन द मॉर्निंग आई केम टू नो कि $75 बिलियन का एग्रीमेंट जो है वो यूएई के अंदर और इंडिया के अंदर होने जा रहा है, और वो उसको इंक्रीज़ कर रहे हैं। इंक्रीज़ करने पे है एग्री किया उन्होंने कि 7% के ऊपर। गुड एनफ, फाइन, आई अंडरस्टैंड कि ये है 2 ममालिक का एग्रीमेंट, बिल्कुल उनको चलना चाहिए। मुझे ये बताएं वेयर पाकिस्तान स्टैंड्स। आज हमारी फॉरेन ऑफिस को हमारे फॉरेन जो 2 लोग हैं, तारिक फातमी हैं और सरताज अजीज़ है, और इवन ऑफ दैट मैटर प्राइम मिनिस्टर जिसने कि फॉरेन मिनिस्टर का भी ओहदा संभाला हुआ है, क्या इनके आज शर्म से डूब मरने का मुकाम नहीं है कि बीइंग एन इस्लामिक कंट्री कहाँ पे हमारी फॉरेन पॉलिसी स्टैंड करती है, कहाँ पे हमारा फॉरेन ऑफिस काम करता है। हम इंडिया किस लेवल के ऊपर पाकिस्तान को, मतलब पाकिस्तान के अंदर अगर देखा जाए तो इंडिया ने तो ईंट से ईंट बजाई है, हर तरीके से कही है। बिल्कुल ठीक है। कलभूषण यादव को ले लें, बलूचिस्तान को ले लें, बलूचिस्तान में लादगी पसंदों को फंड करना, ट्रेन करना, ऑपरेशन उनके कराना, कराची के अंदर देख लें जो कुछ हो, हर चीज़ सामने आई है आपके। इंडियन एम्बेसी इसके अंदर इन्वॉल्व है आपकी, बिल्कुल ठीक है, वो आप देख लें। LOC वर्किंग बाउंड्री के ऊपर सर्जिकल स्ट्राइक आप ले लीजिए, इसी के साथ आप कश्मीरियों के साथ जो कुछ हो रहा है, और एक इस्लामी मुल्क है वो उनके साथ $75 बिलियन का ये ICA के एग्रीमेंट करने जा रहा है। और मोदी जब गया सऊदी अरब के अंदर तो वहां पे उन्होंने कहा जी कि सबसे आला तरीन सिविल एजाज जो है वो आपने मोदी को दिया। अब व्हाट रोल सो फार इंडिया हैज प्लेड फॉर द बेटरमेंट ऑफ ओके जी मिडिल ईस्ट के सारे ममालिक की तरफ उन्होंने किया। मैं समझता हूँ कि ये हमारे लिए बहुत ही सीरियस लम्हा इस वक्त सोचने का कि हम किधर जा रहे हैं, पाकिस्तान किधर जा रहे हैं, इस्लामी ममालिक किधर जा रहे हैं। आप ये वो लोग हैं, टू बी वेरी ऑनेस्ट, हमें लिहाज करने की कोई ज़रूरत नहीं है। और ऐसे मैं तो ये आज ये अल्फाज भी इस्तेमाल करूंगा कि ऐसे बेशरम लोग इस मुल्क को हुक्मरानी कर रहे हैं कि उन अरबियों को कहा कि आप आएँ और हमारे मुल्क के अंदर शिकार करें, और अगर आप शिकार आप उनको नहीं कराने की इजाज़त देते तो आपके उनके साथ ताल्लुकात ख़राब हो जाएंगे। इज़ इंडिया डूइंग ऑल दीज थिंग्स? टू बी वेरी ऑनेस्ट इंडिया के अंदर तो ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, इसी के साथ मैं एक और चीज़ लिंक करके बोलूँगा। कल आप ही के प्रोग्राम में डिस्कशन के अंदर हम एक चीज़ लेकर आए थे जिसमें कहा गया था कि इंडियन फिल्मों को पाकिस्तान के अंदर चलने की इजाज़त दी जाए, और हुकूमत ने एक खुसूसी कमेटी जो है वो तश्कील दी थी। बिल्कुल ठीक है। कल की जो लेटेस्ट न्यूज़ ये थी कि उस खुसूसी कमेटी ने रिकमेंडेशंस दी हैं प्राइम मिनिस्टर को कि हाँ हालात इस तरह के हैं तो इंडियन फिल्मों को इस मुल्क के अंदर चलाने की इजाज़त दी जाए। मैं लेट मी आस्क वन क्वेश्चन, आई एम नॉट दैट वे नेगेटिव, मैं ये कहूँ कि नहीं 2 ममालिक के अंदर हमारे ये सकाफती रिश्ते नहीं होने चाहिए, बट क्या इन सकाफती रिश्तों को कायम रखना सिर्फ पाकिस्तान की जिम्मेदारी आती है? सही। क्या आपके फ़नकार वहाँ जाके काम कर सकते हैं? आर दे सिक्योर? क्या पाकिस्तानी फिल्में इंडिया के अंदर चल सकती हैं? क्या जिस तरीके से हिंदू शिद्दत पसंदी के साथ ये काम कर रहे हैं, क्या ये सारा कुछ वो ठीक चल रहा है? क्या मुसलमानों के ऊपर वहाँ सख्ती नहीं हो रही, कश्मीरियों के ऊपर सख्ती नहीं हो रही? क्या इंडिया वाले जो हैं वो पाकिस्तान के अंदर तमाम दहशतगर्दी तकरीबकारी की कार्रवाइयाँ नहीं कर रहे? और अब तक वो इस सारी चीज़ के अंदर हैं। अभी पिछले वीक की बात है
کہ آپ نے اتنا بڑا نیٹ ورک گلگت بلتستان کے اندر پکڑا ہے جو کہ فنڈ کر رہا تھا. 30 کروڑ روپے کی فنڈنگ ابھی تک ہو چکی تھی جو کہ را نے کی تھی. ان کو را اور جو این ڈی ایس کا نیکسس ہے وہ کسی سے چھپا ہوا نہیں ہے. اس کے بعد ورکنگ باؤنڈری ایل او سی کے اوپر دیکھ لیں, نہتے ہمارے پاکستانیوں کے اوپر, اسٹوڈنٹس کے اوپر, بسوں کے اوپر وہ شیلنگ کرتے ہیں, ہمارے لوگوں کو شہید کرتے ہیں, ہمارے فوجیوں کو شہید کرتے ہیں. اینڈ از اے میٹر آف شیم فار اس. اور ہم کہیں کہ ہمارے اندر انڈیا کی فلمیں چلنی چاہیے. آئی وڈ سمپلی سے کہ حکومت کو بہت سوچ سمجھ کے ان سارے اقدامات کو کرنا چاہیے. بالکل ٹھیک ہو گیا. ٹھیک ہے. اچھا ایک چیز اب آپ سے میں نے کہنی, ہم نے بہت ساری ڈسکشنز کی ساری آپ کے فورم کے اوپر, اور آئی کیم ٹو نو, آئی واز انفارمڈ کہ اس پروگرام کو میرا خیال ہے 1 فروری سے ہم کلوز کرنے جا رہے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. آئی وڈ سمپلی سے کہ آئی ہیڈ ونڈرفل ٹائم. میں حقیقت بتاؤں پچھلے 14 مہینے سے میں یہاں پہ آ رہا تھا, اور میں سمجھتا ہوں کہ میں کیا لوگوں کو بتاتا, شاید میں نے بہت کچھ سیکھا, اپنے ویور سے سیکھا. مجھے فونز آتے تھے, یہ چیز ڈسکس کریں, یہ چیز ڈسکس کریں. اور یہ پروگرام ٹو بی ویری آنیسٹ اٹ ہیز اٹس اون سگنیفیکنس. جو کہ صبح کے پروگرام اخبارات کے اوپر ہوتے تھے, لیٹسٹ ہوتے تھے, اس میں کوئی شک نہیں. اور ابھی بھی ریٹنگ کے اندر آپ دیکھیں تو یہ پروگرام فرسٹ سیکنڈ تھرڈ ہمیشہ سے آتا ہے. دس از مینجمنٹ ڈیسیژن, گڈ انف. آئی وش آل دا بیسٹ ٹو آئی سے کہ وقت چینل کو. میں یہ بتاؤں کہ تھوڑی سی ایک چیز میں آپ سے کہوں, آپ عرفانہ سعید, شمائلہ حبیب اور اسامہ کے ساتھ میں نے یہ پروگرام کیے. ونڈرفل, اٹ واز ونڈرفل انٹریکشن. آپ لوگوں کو ایون میری فیملی بھی پرسنلی جانتی ہے, ہمارا آپ کے ساتھ وہ رشتہ اسٹیبلش ہوا. میں جب نیچے سے آتا تھا گاڑی کھڑی کر کے, اور اس کے بعد جب میں اوپر لفٹ میں آتا تھا, تو وہ لوگ جو گیٹ کے اوپر ہوتے تھے, آئی آلویز یوز ٹو ہیو فائنڈ اسمائل آن دیئر فیسز. جب میں لفٹ میں آتا تھا, لفٹ مین بھی خوشی کے ساتھ ملتا تھا. جب میں آپ کے نیوز روم میں جاتا تھا, جب میں آپ کے سارے اسٹاف سے ملتا تھا, ٹو بی ویری آنیسٹ, آئی ایم ناٹ ٹرائنگ ٹو پلیز اینی بڈی, بٹ حقیقت میں نے یہاں کا جو ماحول دیکھا ہے, آئی سے میں نے اتنے پروفیشنل, اتنے ڈیڈیکیٹڈ اور اتنے دل سے کام کرنے والے لوگ میں سمجھتا ہوں کہ واقعی میں نے بہت کم دیکھے ہیں جو کہ اپنے مالکان سے مطمئن, ٹو بی ویری آنیسٹ, بیکاز وہ ریفلیکشن ہوتے ہیں اپنے مالکان کا بھی. اور آئی سے کہ آپ کو ڈیڈیکیشن, وہ پروفیشنلزم وہ یہاں پر نظر آتا ہے. اچھا پھر میں یہ بتاؤں کہ ان پچھلے 14 مہینوں کے اندر I have been talking so much. میں مقصد کسی کی دل آزاری نہیں تھا, مقصد یہ تھا پاکستان از نمبر 1, پاکستان کی بہتری کے لیے ہم نے کام کرنا تھا, اور شاید ہماری آواز ان لوگوں تک پہنچ جائے جو پاکستان کی بہتری کے لیے کام کر سکیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بھی آپ سے کہ مجھے آج تک کسی نے یہ نہیں کہا کہ نہیں, کسی نے کوئی گائیڈ لائن دینے کی کوشش نہیں کی, نہ کسی نے روکنے کی کوشش کی کہ آپ یہ کہیں, یہ نہ کہیں. دیٹ مین اٹ از این انڈیپینڈنٹ پالیسی جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ چل رہی ہے. اور اس کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ مجید نظامی صاحب کا جو پچھلے 52 سال سے انہوں نے جس طریقے سے, جب تک وہ زندہ رہے, انہوں نے جس طرح اس ادارے کو تقویت بخشی, اسٹرینتھ دی, آئی سے دس از ریلی ریلی کمینڈیبل. آج جب ہم اس طریقے سے پروگرام سے آپ سے ایٹ لیسٹ میں تو الوداع ہو رہا ہوں, باقی 4-5 دن پروگرام آپ کا اور چلنا ہے. میرے 2 پروڈیوسرز کے ساتھ انٹریکشن رہا, وہ جو تھے ذیشان ہیں اور پھر عتیق ہیں. آئی سے ونڈرفل ینگ اپ کمنگ آئی سے کے پروفیشنلز, اینڈ آئی ریلی میں فیل کرتا ہوں ایجوکیٹڈ لوگ ہیں, اینڈ دے ہیو دیٹ فلیئر کہ ہاں ان کو اور بہتر کام کرنا چاہیے. اور دے ہیو آلویز بین ڈسکسنگ ود می کہ نہیں سر ہم اس کو یہ اس اینگل سے بھی ڈسکس کریں, اینڈ دے آلویز یوز ٹو سے کہ نہیں سر ہم نے پاکستان کی کچھ اچھائی کی جو پکچر ہے وہ بھی لے کر آنی ہے. اور یہی آپ کا پروگرام ہے. یہ ہمیشہ سے ہمارا مقصد رہا ہے, اس ادارے کا مقصد بھی ہمیشہ یہی رہا ہے. مڈل ایسٹ کے اندر, یورپ کے اندر بھی دیکھا جا رہا ہے. میں حقیقت یہ بتاؤں کہ بالکل ان سارے پاکستانیوں کو یہ ضرور میرا میسج ہے, اتنے بہت مشکلات ہیں, سارا کچھ ہے, لیکن پاکستان آگے جا رہا ہے, پاکستان ترقی کرتا جا رہا ہے. بالکل ٹھیک ہے سر. میں آپ سب کا بہت شکر گزار ہوں. آئی ایم ریلی ویری ویری تھینکفل ٹو یو آل آف یو, اور آپ لوگوں کا میں سمجھتا ہوں کہ میں نے ہمیشہ, ہم لوگ آپ کے ساتھ کے بھی بہت شکر گزار ہیں, اس لیے کہ آپ کی موجودگی سے ہمیشہ ہمارے پروگرام میں چار چاند لگتے رہے ہیں. اور رہی بات یہ کہ ہم تبصروں کے حوالے سے اگر بات کرتے ہیں تو تبصرے ہمیشہ ہم نے امپارشل ہو کے کیے, غیر جانبداری سے کیے, اور صحیح معنوں میں اگر صحافتی ذمہ داریوں کے حوالے سے بات کی جائے تو صحافی کی ایک صحیح ذمہ داری یہی ہے کہ وہ ہمیشہ امپارشل ہو کے بات کرے. غیر جانبداری کا مظاہرہ کرنا ایک صحافی کی پہلی ذمہ داری ہے. اگر مجموعی طور پر ہم بات کریں پاکستان کے حوالے سے, پاکستانی سیاست کے حوالے سے, جیسے آپ نے ابھی کہا کہ یہ آخری شو ہے آپ کا, آپ کیا کہیں گے کہ 2017 جو انتخابی مہم کا سال ہے, 2018 میں آپ کیا سچویشن بنتی ہوئی دیکھ رہے ہیں؟ میں آپ سے جانے سے پہلے یہ ضرور جاننا چاہوں گی. میں صرف اتنا کہوں گا, ٹو بی ویری آنیسٹ, ان حکمرانوں نے نا بہت, پاکستان نے ان کو بہت کچھ دیا ہے,
मेरा एक ही मैसेज है कि खुदा के लिए अब तो ये होश के नाखून ले लें, अपने अंदर कोई सेल्फ रिस्पेक्ट लेकर आ जाएं, कोई खुद ही लेकर आ जाएं, कोई बेहतरी लेकर आ जाएं, कोई पाकिस्तान के लिए सोचिए। ठीक है, मेगा प्रोजेक्ट्स आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर पाकिस्तान, लेकिन मैं समझता हूँ कि स्टंट की जैसे मैंने आपसे बात की, मिलावट की जैसे मैंने बात की, छोटे बच्चों पे जो ज़्यादती होती है वो मैंने बात की, ऐसे हमारे सारे इदारों को बड़ा इंटीग्रेटेड होकर, बड़ा फोकस होकर, बड़ा इंडिपेंडेंट होकर इनको काम करने की ज़रूरत है। और सियासी पार्टियों के लिए भी मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान शुड ऑलवेज बी दी फर्स्ट, दैट इज़ इंपॉर्टेंट। इररिस्पेक्टिव जो पार्टी इलेक्शन जीतती है हारती है, हमारा मुतमईन नज़र जो है वो सिर्फ पाकिस्तान होना चाहिए। एंड दिस इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट, वट एवर प्रोग्राम एक्चुअली आई वॉच ऑन मीडिया, जो भी पार्टी के लोग बैठे आते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं, दुख होता है वो पाकिस्तान की बात नहीं करते, वो अपने लीडर को डिफेंड करते हैं। उनका लीडर है, नॉट आर्स। वो पाकिस्तान के बारे में बात नहीं करते, पाकिस्तान के लिए उनके दिल में वो दुख दर्द आपको नजर नहीं आता, वो तकलीफ नजर नहीं आती जो कि उनको अपनी पार्टी के लिए नजर आती है। वो ऐसा लगता है कि सिर्फ अपनी पार्टी को डिफेंड कर रहे हैं और पाकिस्तान तो कहीं दूर इनकी आंखों से ओझल है, कहीं हमें नजर ही नहीं आता। बिल्कुल ठीक। प्रोग्राम में तशरीफ लाने का बहुत शुक्रिया कर्नल साहब। जैसे कर्नल साहब ने कहा नाज़रीन, इसी तरह से हमें तमाम इनफरादी तौर पर हम तमाम शहरियों को भी ये सोचना होगा और हमारी सियासी जमातों को भी ये सोचना होगा कि क्या पाकिस्तान हमारी तरजीहात में शामिल है। हमारी पहली और आखिरी तरजीह पहले पाकिस्तान होना चाहिए, उसके बाद हमारी सारी प्रायोरिटीज़ हैं। हम किस जमात से ताल्लुक़ रखते हैं, हम किस सूबे से ताल्लुक़ रखते हैं, हम किस शहर से ताल्लुक़ रखते हैं, ये सारी हमारी सेकंड प्रायोरिटीज़ होनी चाहिए। लेकिन हमारी पहली तरजीह हमारा मुल्क होना चाहिए, हमारा पाकिस्तान होना चाहिए। इरफाना सईद को दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।